तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल में नाम। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुश आमदेद कहता हूँ। आज के प्रोग्राम में हम अहद जदीद की एक नई किताब का मुतालिया शुरू करेंगे, और जिस मुताले का हम आज आगाज़ करेंगे वो पौलुस रसूल का करंथुस की कलीसिया के नाम दूसरा ख़त है। लिहाजा अजीज़ों, मैं आपसे कहना चाहूँगा कि आप सब अपनी बाइबल मुक़द्दस खोलिए और इस मुताले में हमारे साथ शामिल हो जाइए। और अगर आप पहली बार शामिल हो रहे हैं और हमारी पुरानी वीडियोस को देखना चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट biblimutalia.com विज़िट कीजिए। वहाँ आपको तमाम वीडियोस मिल जाएंगी, आप इन्हें डाउनलोड कीजिए और अपनी लाइब्रेरी बनाइए, और इन वीडियोस को देखकर आप खुदा के कलाम से फैज़याब हों। प्रोग्राम के आगाज़ में मैं खुदा के खादमीन को खुश आमदेद कहना चाहूँगा। डॉक्टर मोइन खुश आमदेद। शुक्रिया भाई इसहाक खुश आमदेद। बहुत शुक्रिया। और साथ ही स्टूडियो में मौजूद दीगर मेहमानों को भी खुश आमदेद। खादमीन की मौजूदगी से मैं बहुत खुश हूँ। आपके साथ मुतालिया करने से हमें जिस कसरत का एहसास होता है वो मुतालियाती ग्रुप में बहुत कम महसूस किया जाता है। हर बार कलाम का मुतालिया करने से हमें खुदा के कलाम से बरकत मिलती है। भाई, जबकि हम दूसरे करंथियों पर हैं, यकीनन ये करंथुस की कलीसिया का दूसरा ख़त है, हम पहले ख़त का मुतालिया कर चुके हैं, इसलिए मैं चाहता हूं कि इन दोनों को आपस में जोड़ा जाए। इन खतूत का आपस में कोई ताल्लुक है? जी, पहले और दूसरे ख़त में ताल्लुक मौजूद है और इसमें कोई दो राय नहीं कि ये ख़त पौलुस ने लिखा है। आए हम पहले ख़त की तरफ लौटते हैं, वो इसलिए ताकि वो दूसरे ख़त के लिखने के तरीके को हमें वाज़े तौर पर समझाए। वो करंथस में जाकर 18 महीने रहा और फिर वो वहां से इफिसस को गया, लेकिन मैं यहाँ पर कहूँगा कि खुदा ने उसके लिए खिदमत के मैदान को खोला, और मैं ये कहना चाहूँगा कि उसमें मुखालफिन भी मौजूद थे। जब वो इफिसस को गया तो भाइयों ने उसको सवाल लिखकर भेजा और शायद करंथस से लोग उसके पास आए ताकि वो उन सवालों के जवाब पाएं, और उसने पहले खत में उनकी गलतियों को सही किया और उस भाई की जिनसी और गैर अखलाकी गुनाह पर तवज्जो दी जिसका अपने बाप की बीवी के साथ ताल्लुक था, और उसने महसूस किया कि उसके गलत लिखने के तरीके से कलीसिया मायूस हुई। उसने उनके जवाब का इंतजार किया और फिर इफिसस से वो तरवास गया और फिर वो वहां से मकदूनिया को गया और तीतुस का इंतजार किया, और जब वो आया तो उसके लिए अच्छी और बुरी खबर लाया। करंथुस से आया। वो खत देने करंथस को गया और उसने वहां पर खबर का इंतजार किया, और पौलुस को खुशी हुई कि भाइयों ने खत का जवाब दिया और उन्होंने गुनाहगार भाइयों की सलाह की। पर उसने एक बुरी खबर भी दी कि कुछ झूठे उस्ताद हैं जो कि पौलुस के होने पर सवाल कर रहे हैं। इसलिए उसने उनको दूसरा खत लिखा ताकि वो इस मामले को हल करें। वो इस बात से दुखी था, इस बात ने उन्हें शुरुआत में मायूस किया। वो खुश खबरी और उनके रद्द अमल से इतना ही खुश हुआ, मैं कहूँगा कि जितना वो झूठे उस्तादों की खबर से दुखी हुआ था। इसलिए उसने उस मामले को हल करने के लिए खत लिखा कि अपनी रिसालत का दिफा करे और खिदमत में उसमें आने वाली रुकावटों को भी जाहिर करे। भाई इसहाक, भाई मोइन ने बताया कि पौलुस ने दूसरा खत इसलिए लिखा क्योंकि तीतस ने पौलुस को पहले खत के नतीजे में खुशखबरी दी, पर उसने झूठे उस्तादों को भी बताया। मैं चाहता हूं कि आप हमें दूसरे खत का मरकजी मौजू बताएं कि पौलुस रसूल ने इस खत में और किन चीज़ों की बात की।
اس میں کیا لکھا تھا؟ کرنتھیوں کے نام پہلا خط کلیسیا کی ترتیب پر تھا جو خداوند عبادت میں دکھانا چاہتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس نے ان 4 سوالوں کا جواب بھی دیا جن کا ذکر بھائی معین نے ابھی کیا تھا۔ دوسرا خط خدمت اور خدا کی کلیسیا میں خدمت کرنے کے بارے میں ہے۔ کچھ تبصرہ نگار سمجھتے ہیں کہ جیسے احبار کی کتاب میں کاہنوں کے لیے ہدایت ہے کہ پہلا عہد نامہ میں کاہنوں نے کیا کرنا تھا، اسی طرح دوسرے کرنتھیوں کے خط میں خادمین کے لیے ہدایت ہے کہ خادمین کو کون سی مشکلات اور دکھ اور خطرے کا سامنا کرنا ہوگا، اور اس کے پاس کیا تسلی ہے۔ یوں پالوس اس خبر سے تھوڑا مطمئن ہوا جو تیتس کرنتھس سے لایا کہ کچھ بھائیوں نے توبہ کی اور بدی سے پھر گئے۔ اس کے لفظوں میں انہیں وقتی دکھ ہوا پر ان کو پچھتاوا محسوس ہوا۔ اس کے ساتھ ساتھ جب چھوٹے استادوں نے پالوس کی رسالت پر حملہ کیا تو پاک روح کو موقع ملا کہ ان رکاوٹوں کو ظاہر کرے جن کا سامنا پالوس رسول نے خداوند کی خدمت کے دوران کیا، تاکہ ہم سیکھیں اور مستفید ہوں۔ اس خط میں نمایاں بات یہ ہے کہ اس میں پالوس رسول کی زندگی میں ہونے والا واقعہ ظاہر ہوا جب وہ تیسرے آسمان پر گیا۔ اگر وہ اس کو الہام سے لکھتا تو یہ لکھنا بہت مشکل تھا۔ اگر وہ یہاں اپنی خدمت کی بات نہ کرتا تو ہم اس بارے میں نہ جان سکتے۔ یہ خط ان کے لیے بہت قیمتی ہے جو خداوند کی خدمت کا ارادہ رکھتے ہیں۔ بھائی آیات، بھائی پولوس کا پہلا خط ان کے لیے تربیت کی چھڑی تھی، لیکن پولوس رسول کا دوسرا خط ان کے لیے ایک ایک سہارا تھا، ایک تسلی۔ ان دونوں کے بیچ فرق ہے۔ آپ اس جملے سے کس قدر متفق ہیں؟ مکمل طور پر اس خط سے ان کو تسلی اور حوصلہ ملا۔ اس نے ان کو تسلی بخشی اور کہا کہ اس کو اس بات کی تسلی ہے کہ وہ بدی سے باز آئے، اور دوسرا اس نے ان کے ساتھ اس تسلی کو بانٹا جو خداوند نے اسے خدمت کے دوران بخشی تھی، اور یہ خط تسلی سے بھرا ہوا ہے۔ اس کے شروع میں اس نے خداوند کی حمد کی تھی، اسی طرح جس میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ہر طرح کی تسلی ہے، لیکن تسلی کے معنی مضبوطی اور سہارے کے ساتھ ہیں۔ صحیح۔ ہم ایک وقفے کے بعد مہمانوں کے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ ناظرین، وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اگر آپ کا اس خط یا بائبل سے متعلق کوئی بھی سوال ہو یا پھر کسی اور حصے کے بارے میں کوئی بھی سوال ہو تو ہمیں ارسال کیجیے، تو ہمیں اس کا جواب دینے میں بہت خوشی ہوگی۔ ملتے ہیں وقفے کے بعد۔ کیا آپ اس خط کی تقسیم بتا سکتے ہیں تاکہ ہمیں اس مطالعے میں آسانی ہو؟ بھائی اس خط کی تقسیم بتائیں تاکہ ہمیں مطالعے میں آسانی ہو۔ ہم دوسرے کرنتھیوں کے 13ویں باب کو 3 حصوں میں تقسیم کرتے ہیں اور ہم اس کا خاکہ دیکھتے ہیں۔ اس کے مطالعے کی آسانی کے لیے ہم اس کو 3 حصوں میں تقسیم کرتے ہیں۔ پہلا حصہ 1 تا 7 باب، دوسرا حصہ 8 تا 9 باب، اور تیسرا حصہ 10 سے 13واں باب۔ پہلے حصے یعنی 1 تا 7ویں باب میں پالوس نے اپنی خدمت کو بیان کیا۔ اس نے خدمت کو خصوصاً اپنی خدمت کا ذکر کیا، اور اس میں ہمیں چرواہے کا دل نظر آتا ہے، اور اس نے پہلے خط میں ایسا نہیں لکھا کیونکہ یہاں وہ ایمانداروں کے لیے چرواہے کا دل رکھتا ہے۔ اور دوسرا حصہ بائبل کے واضح ترین حصوں میں سے ہے جس میں دینے یعنی کہ خدا کی جماعت میں دینے کا ذکر ہے۔ اس نے دینے کے اصول کو بہت ہی واضح کیا کہ ضرورت مندوں کی مدد کریں، اور جو اس میں شامل ہیں ان سے کیے وعدوں کا بھی ذکر ہے۔ تیسرے حصے میں پالوس نے کرنتھس کے جھوٹے استادوں کے سامنے اپنی رسالت کا دفاع کیا، اور اس نے کرنتھس کی کلیسیا میں اپنے مشن اور اپنی خدمت اور اپنی منادی کا دفاع کیا۔ صحیح، خدا آپ کو برکت دے۔ اب میں آپ کے سامنے پہلے باب کی چند آیات پڑھنا چاہوں گا۔ دوسرا کرنتھیوں پہلا باب، پولوس کی طرف سے جو خدا کی مرضی سے مسیح یسوع کا رسول ہے، اور بھائی تیموتھیوس کی طرف سے جو خدا کی اس کلیسیا کے نام جو کرنتھس میں ہے، اور تمام اخیا کے سب مقدسوں کے نام، ہمارے باپ خدا اور خداوند یسوع مسیح کی طرف سے تمہیں فضل اور اطمینان حاصل ہوتا رہے۔
हमारे खुदावंद यीशु मसीह के खुदा और बाप की हम्द हो, जो रहमतों का बाप और हर तरह की तसल्ली का खुदा है। वो हमारी सब मुसीबतों में हमको तसल्ली देता है, ताकि हम उस तसल्ली के सबब से जो खुदा हमें बख्शता है उनको भी तसल्ली दे सकें जो किसी भी तरह की मुसीबत में हैं। मैं भाई इसहाक से पहली आयत के बारे में पूछना चाहूँगा। पौलुस की तरफ से जो खुदा की मर्जी से मसीह यीशु का रसूल है, उसने खुद को ये इख्तियार दिया। इस खत में पौलुस ने अपने रसूल होने के इख्तियार की बात की। उसने ये इख्तियार को खुद नहीं दिया बल्कि उस इख्तियार का ऐलान किया जो खुदावंद ने उसको बख्शा। एक जगह और लिखा है, इंसान की जानिब से नहीं बल्कि खुदा की मर्जी से रसूल बना। उसने रसालत की बात क्यों की? पौलुस ने बाकी खतूत में उसका जिक्र नहीं किया। उसने तब रसूल होने का जिक्र नहीं किया जब उसका अमली मौजू भी था। मसलन फिलिपियों के खत में उसने अपने रसूल होने की बात नहीं की, पर जब कभी कोई ऐसी मुश्किल आई जहां रसूल का होना बहुत अहम था, जैसे यहाँ खत के आखिर में उसने रसूल होने पर सवाल उठाया, इसलिए उसने खत के आखिर में रसूल होने की बात की और अपने इख्तियार का बताया और रूहुल कुद्स की रहनुमाई भी पाई। पौलुस जो खुदा की मर्जी से यीशु अल मसीह का रसूल है, वो अपनी या अपने भाइयों की मर्जी से नहीं बल्कि खुदा की मर्जी से है रसूल है। और खुदा का हर खादिम जो किसी भी खिदमत में हो, वो खुदावंद की निगरानी में अपने उस इख्तियार की खिदमत करता है जो खुदा ने उसे दिया है। और आज रसूल होने का इख्तियार नहीं मिलता, बाकी हर इख्तियार मौजूद हैं जब यीशु ने कलाम की मुनादी की। लिखा है, क्योंकि वो उन फ़कीहों की तरह नहीं बल्कि साहिब इख्तियार की तरह उनको तालीम देता था जो खिदमत खुदा ने दी, वो उसमें इलाही इख्तियार मौजूद होता है। ये खिदमत बाअसर होती है। उसने तिमुथियस का जिक्र किया। तिमुथियस ये बाइज्जत चीज़ है। एक और जगह कहा, जैसे बेटा बाप की खिदमत करता, उसने मेरे साथ खिदमत की। पौलुस ने उसको अपना भाई और साथी माना, उसको अपने से छोटा नहीं समझा। हमें पौलुस रसूल से ये बात सीखने की ज़रूरत है। उसने तिमुथियस का जिक्र किया जबकि वो उम्र में छोटा था और रसूल नहीं बल्कि एक भाई था। लिखा है, खुदा की उस कलीसिया के नाम जो करंथस में है। नए अहदनामा की रूह से कलीसिया के एक से ज़्यादा मायने हैं। यहाँ उसका मतलब आम कलीसिया से है। ये दुनिया के तमाम वो ईमानदार हैं जो पेंटिकोस्ट के दिन से लेकर आसमान पर उठाए जाने तक मसीह में शामिल हुए, जो कलीसिया फिलहाल दुनिया भर में मौजूद हैं। और देखें, ये वक्ती तस्वुर है। यहाँ पर उसके मायनी मुकामी कलीसिया से हो सकते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि उसने ये करंथस की कलीसिया को लिखा। ये सच नहीं है। और तमाम अखिया के सब मुकद्दसों के नाम करंथस के नाम पहले खत में 7 बार उसने कहा कि ये सिर्फ करंथस के भाइयों के लिए नहीं है। मैं अजीज नाजरीन को ये याद दिलाना चाहता हूँ कि नए अहदनामा के खतूत जिसमें किसी शख्स या कलीसिया को मुंतखब नहीं किया, वो तमाम कलीसिया और अहले ईमान के लिए हर वक्त एक इल्हाम है, एक इल्हाम। आपने कहा कि पौलुस ने रसूल का लक़ब इसलिए इस्तेमाल किया क्योंकि उसने झूठे उस्तादों का सामना करना था ताकि खत के आखिर में अपने रसूल होने को साबित करे। पौलुस अब मौजूद नहीं, पर मैं जानना चाहूँगा कि कौन सी तालीम की बुनियाद पर दूसरे की तालीम का जायज़ा लूँ कि वो दुरुस्त है या फिर गलत है। आप क्या कहेंगे? देखिए, अब मेरे पास कलाम है। जब पौलुस लिख रहा था तब नबी और रसूल और मखसूस लोग थे जो ये बताते जब तक कि कलीसिया मुकम्मल ना हो जाए, उसके मुकम्मल होने के बाद किसी रसूल या नबी की ज़रूरत नहीं, क्योंकि मेरे पास पूरा कलाम है। ये काफ़ी है। इसमें इख्तियार है कि दूसरों की तालीम का इससे मुआजना हम कर सकते हैं। भाई मुइन, उसने सलाम के बाद दूसरी आयत में कहा, हमारे बाप खुदा और खुदावंद यीशु मसीह की तरफ से तुम्हें फजल और इत्मीनान हासिल होता रहे। पहले फजल फिर इत्मीनान, इससे क्या मुराद है? यहाँ पौलुस ने बताया कि यही वाहिद वो चीज़ है जिसकी उन्हें ज़रूरत है। ये उनके साथ हमेशा रहेगा और ये ईमानदारों के लिए महकम किला है, हालात जैसे भी हों। उसने पहले खत में गुनाह के बारे में बात की और दूसरे खत में मुसीबत और मुश्किलात पर बात की। उनकी मदद और कोई नहीं कर सकता सिवाय फजल के। जिस फजल ने माजी में उन्हें बचाया, वही फजल अब उनको तालीम और सहारा देगा। और फजल तक हमारी रसाई भी हुई जिस पर कायम हैं। उन्हें जिंदगी भर फजल की जरूरत है।
اور اس نے انہیں وقتی تحفہ نہیں دیا جو ختم ہو جائے، پر فضل ایماندار کی حالت کے باوجود ہمیشہ اس کے ساتھ رہتا، اور اس کے بعد اطمینان کا ذکر ہے، کیونکہ کبھی کبھی گناہ بھی ایماندار کو خوفزدہ کرتا ہے، پر میں کہوں گا خدا کا اطمینان مستحکم ہے، اور خدا کا اطمینان ہمیشہ کے لیے ہے، اور یہ ایمانداروں کی مشکلات میں ان کی تسلی ہے۔ خدا کا اطمینان جو سمجھ سے باہر ہے تمہارے دلوں اور خیالوں کو مسیح یسوع میں محفوظ رکھے گا۔ اور اس نے کرنتھس کے ایمانداروں کو یہ یقین دلایا کہ یہ دو تحفے خدا کی طرف سے ہیں جو زندگی کے ہر حصے میں ان کے لیے مضبوط کلا ہیں۔ اس سوال کے متعلق میں جاننا چاہوں گا، مجھے اس کی وقتی اور اخلاقی تربیت کا بتائیں۔ ذاتی تجربے میں اطمینان پہلے آتا ہے یا فضل؟ جیسا کہ آپ جانتے ہیں آج دنیا میں ہر جگہ امن کی اشد ضرورت ہے۔ میں جاننا چاہوں گا کہ اطمینان سے پہلے انسان کو کیا معلوم خدا کا ہونا فضل چاہیے، کیونکہ خدا کا وہ فضل ظاہر ہوا ہے جو کہ سب آدمیوں کی نجات کا باعث ہے، اور رومیو 5 میں لکھا ہے کہ ہمیں نجات ملتے ہی اطمینان بھی حاصل ہوتا ہے۔ پس جب ہم ایمان سے راست باز ٹھہرے تو خدا کے ساتھ صلح رکھیں۔ فضل ہمیں خدا کی نعمتیں بخشتا ہے، پھر ہمیں اطمینان دیتا ہے جو ہمارے حالات میں بہت ہی ضروری ہے، اور میرا خدا فرماتا ہے شریروں کے لیے کوئی سلامتی نہیں، کیونکہ انہوں نے خداوند یسوع مسیح کے فضل میں جی انہوں نے فضل پناہ کا نہیں انکار لی۔ کیا، جی فضل کا انکار کیا۔ فضل کا انکار کیا، ان کے لیے سلامتی نہیں جب تک کہ مسیح ان کے دل پر راج نہ کرے۔ جب مسیح بادشاہی کرے گا تو وہ سلامتی پائیں گے۔ وہ صلح کا شہزادہ ہے۔ شکریہ، ہم ایک وقفے کے بعد مہمانوں کے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ ناظرین، ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے۔ ہمارے خداوند یسوع مسیح کے خدا اور باپ کی حمد ہو۔ اس آیت کا ذکر 3 خطوط کے آغاز میں ہوا۔ پہلے افسیوں کے خط کے پہلے باب کی 3 آیت میں پولس نے خدا کی حمد کی، اس نے ماضی میں اس کا چناؤ کیا۔ دوسرے کرنتھیوں کے پہلے باب کی 3 آیت میں، اور پھر پولس رسول نے حال کی تسلی کے لیے خدا کی حمد کی، اور یہ پہلے پطرس کے خط کے پہلے باب کی 3 آیت میں پطرس رسول نے مستقبل کی میراث کے لیے خدا کی حمد کی۔ تیسری آیت سے میرا سوال ہے، ہمارے خدا یسوع مسیح کے خدا اور باپ کی حمد ہو جو رحمتوں کا باپ اور ہر طرح کی تسلی کا خدا ہے، لہذا خدا کی حمد ہو کا کیا مطلب ہے؟ خدا کی حمد ہو سے کیا مراد ہے؟ دعا میں خدا کی حمد ہو کہنے کا کیا مطلب ہے؟ یہ ایک قسم کی عبادت اور تعریف ہے، اس کی زبان مبارک ہو جو خداوند کی تعریف اور بزرگی کا بیان کرتا ہے۔ یہ زبور کی کتاب میں اور نئے عہد نامہ میں بہت بار لکھا ہے۔ مثلاً میں ہر وقت خداوند کو مبارک کہوں گا، اس کی ستائش ہمیشہ میری زبان پر رہے گی۔ یہ زبور 34 میں لکھا ہے۔ اس کا مطلب برکت دینا نہیں بلکہ خدا کی تمجید کرنا میں نے ہے۔ اس کی تمجید کی، برکت اس میں ملتی ہے، ہمیشہ بڑا ہی چھوٹے کو برکت دیتا ہے۔ یہ بھلا ہے کہ ہر حال میں خدا کو مبارک کہیں، اس میں کوئی شک نہیں۔ نئے عہد نامہ کے 3 خطوط حمد سے شروع ہوتے ہیں۔ دوسرے کرنتھیوں کے پہلے باب اور افسیوں کے پہلے باب اور پہلا پطرس کے پہلے باب حمد کا لفظ ہے۔ ہمارے خداوند یسوع مسیح کے خدا اور باپ کی حمد ہو جو رحمتوں کا باپ اور ہر طرح کی تسلی کا خدا ہے۔ اور یہ تسلی اب کی صورتحال سے منسلک ہے، اور افسیوں اس کے پہلے باب میں لکھا ہے، ہمارے خداوند یسوع مسیح کے خدا حال اور کے باپ کی حمد ہو جس نے ہم کو مسیح میں آسمانی مقاموں پر ہر طرح کی روحانی برکت بخشی۔ اس میں ماضی کی بات ہے، اور پہلے پطرس کے پہلے باب میں ہمارے خداوند یسوع مسیح کے خدا اور باپ کی حمد ہو جس نے اپنی بڑی رحمت سے ہمیں زندہ امید کے لیے نئے سرے سے پیدا کیا، صحیح۔ اور اس میں مستقبل کی بات ہے۔ بھائی معین، لکھا ہے ہمارے خداوند یسوع مسیح کے خدا اور باپ کی حمد ہو جو رحمتوں کا باپ اور ہر طرح کی تسلی کا خدا ہے۔ میں اس جملے پر رکوں گا، ہمارے خداوند یسوع مسیح کا باپ، اس کا کیا مطلب ہے؟ نئے عہد نامے میں خدا کو اکثر خداوند یسوع المسیح کا باپ کہا گیا ہے، اور پرانے عہد نامے میں خدا کو
बाप अब्राहम, इसहाक और याकूब का खुदा कहा गया है। और मैं आप सबको यहाँ पर यह भी बताना चाहूंगा कि पुराने अहदनामे में तस्लीस वाज़ेह हुई। तस्लीस मतलब कि यहाँ दरहकीकत खुदा का मुकाम बाप का है, मतलब कि बाप पहले आता है और फिर वो बाप जिसने अपने इकलौते बेटे को बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक न हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। हमारे खुदावंद यीशु मसीह का बाप, इसमें हमें मसीह के बेटे होने के साथ साथ उसकी अलहुयत और इंसानी फितरत का भी पता लगता है। और मैं कहूँगा कि उसने यहाँ पर बेटे की शख्सियत को जाहिर किया, खुदावंद यीशु अल मसीह। और कोई ये ना सोचे कि ये बेटा जिनसी पैदाइश से है, नहीं। और बाप और बेटा हर चीज में बराबर हैं, पर उसने हमें बेटे का वो किरदार बताया जिसमें वो मुजस्सम हुआ, जमीन पर आया, सलीब पर जान देकर कफारे का काम मुकम्मल किया। इसके बाद दो खूबसूरत सफात हैं, रहमतों का बाप, तसल्ली का खुदा, यानी कि रहमतों का बाप, सब रहमतों का सरचश्मा। मैं कहूँगा कि बिल्कुल वैसे ही जैसे एक बाप अपने बच्चों पर रहम करता है। और तसल्ली का खुदा खत के मुताले के दौरान बहुत दुख और तकलीफ बयान है, और दूसरी तरफ उन तकलीफों और दुखों में ईमानदारों के लिए खुदा की तसल्ली हमेशा मौजूद है। भाई इसहाक, पहली और दूसरी आयत में जब पौलुस रसूल ने करंथुस में खुदा की कलीसिया और उसके सब मुकद्दसों की बात की, एक ख्याल के मुताबिक इंसान मरने के बाद पाकीज़गी की हालत में खुदावंद के पास जाता है, तब उसको मुकद्दस कहते हैं। यहाँ खत सब मुकद्दसों के नाम है, वो आसमान पर हैं या जमीन पर? नहीं, जो जमीन पर है। उनको मुकद्दस क्यों कहते हैं जबकि वो आसमान पर नहीं? उनकी मखसूसियत या मसीह के लिए मुकद्दस करने का अमल हो चुका है, ये अमल यहाँ है। मैं मसीह के साथ आसमान पर कैसे जा सकता हूँ जबकि मैं जमीन पर उसके साथ नहीं रहता? मरने के बाद मैं मुकद्दस कैसे बनूंगा जबकि मैं जमीन पर मसीह का हकीकी पैरोकार नहीं हूँ? ये गैर बाइबली और गैर मतनी बात है। कलाम सिखाता है जो खुदा से पैदा हुए और मसीह को नजात दहिंदा मानते हैं वो मुकद्दस हैं। मुकद्दसों के नाम हम वतन और खुदा के घराने के हो गए। ये खतूत उन मुकद्दसों के नाम हैं जो उस वक्त उस कलीसिया में मौजूद थे जहाँ उसने खत भेजा। और आप यहाँ देख सकते हैं जो उस वक्त उस कलीसिया में मौजूद थे जहां उसने खत भेजा। ज़बूर 16 में लिखा है, 16 में लिखा है, जमीन के मुकद्दस लोग वो अब तक आसमान पर नहीं गए। आसमान पर नहीं, सादा लफ्जों में जो जमीन पर पाक ना हुए वो आसमान पर मुकद्दस नहीं होंगे। जो जमीन पर मुकद्दस होना चाहते हैं वो क्या करे? क्या ये फजल से मुमकिन है? ये बहुत अच्छा सवाल है। देखें, मैं खुद से पाकीज़गी तक नहीं पहुंच सकता, चाहे जितनी दुआ करूं और रोज़ा रखूं। जब मैं पाक मसीह के पास आऊं तो सलीब पर उसके कामों को कबूल करके मैं उस मुकद्दसों में शामिल हो सकता हूं, इसलिए कि पाक करने वाला और पाक होने वाले सब एक ही असल से हैं। इब्रानियों में उसके दूसरे बाब में पाक करने वाले का लिखा है, ये मसीह है। मसीहत में कहते हैं कि कोई शख्स किसी पाक जगह से वापस आकर लोगों को पाक करता है, पर मसीहत ये बताती है कि कोई और नहीं जो पाक करे सिवाय मसीह के। जो मसीह पर ईमान रखे वही मुकद्दस हैं, जिनको पाक किया हुआ और जो मसीह की पैरवी के लिए खुद को वक्फ करते हैं जब तक ज़मीन पर हैं, उनको ये काम सौंपा गया है। इसलिए मसीह को शख्सी निजात दहिंदा कबूल करने के बाद मुझे खुदा से अबदी ज़िंदगी और पाकीज़गी का तोहफा मिलता है, और ये अमल जारी रहता है। अमली तौर पर मुकद्दस होने का मतलब जब तक मुकम्मल पाकीज़गी तक ना पहुंच जाऊं, जब मेरे जिस्म का कफारा होगा और मैं अपनी रूह के साथ आसमान में हूँगा, गुनाह के बगैर। ठीक कहा जी। उसने यही बात की भाई आयात। पहले खत में उनकी बुरी हालत के बावजूद मैं यहाँ पर कहूँगा कि उसने कहा जो यीशु में पाक किए गए हैं और मुकद्दस लोग होने के लिए बुलाए गए हैं, इसका मतलब कि वो पाक हो चुके हैं। सही, यानी मसीह पर ईमान रखने से उन्हें पाकीज़गी का मुकाम मिला, पर जिंदगी और बर्ताव का ताल्लुक जिम्मेदारी से होता है। मैं चाहूंगा कि इस मौजू पर नौजवान कुछ बोलें। लिखा है, पौलुस जो खुदा की मर्जी से मसीह यीशु का रसूल है और भाई तिमोथियस की तरफ से। मेरा सवाल भाई के लफ्ज़ पर है। उसने पहले ख़त में कहा पौलुस की तरफ से जो खुदा की मर्जी से यीशु मसीह का रसूल होने के लिए बुलाया गया, और भाई सोस्थीनस की तरफ से। तो क्या भाई एक लक़ब है या इसका कोई और मतलब है?
کیا یہ لقب ہے جیسے ڈاکٹر اور انجینئر، یا پھر اس کے کچھ اور معنی ہیں؟ میں کہوں گا کہ یہ ایک مقام ہے، مسیح میں ایمانداروں کا مقام ہے، لیکن ان کو بھائی کہنے میں شرم نہیں۔ میں اپنے بھائی سے تیرے نام کا اظہار کروں گا۔ اور پھر اس کے بعد میں کہوں گا کہ پالوس نے جتنے لوگوں کو لقب دیا وہ سب اس سے چھوٹے تھے، لیکن یہ مسیح میں ان کا ایک خاص مقام تھا۔ اسے شرم محسوس نہ ہوتی تھی کہ ان کو اس مقام میں شامل کرے۔ اگر خداوند نے شرم محسوس نہ کی تو پالوس کیوں کرے؟ وہ اچھا رسول تھا، اس کی اپنی خدمت تھی، پر اس نے تموتیوس کو اپنے ساتھ رکھا کیونکہ یہ فضل نے کیا۔ جی پولس بھی، جی بالکل، لقب نہیں۔ صفت۔ پطرس رسول نے بھی پولوس کے لیے کہا، ہمارے پیارے بھائی پولوس نے بھی کہا۔ جی پولوس کے پاس بھی بھائی کا لقب ہے، مطلب کہ بھائی کا مطلب کسی کو جھوٹا سمجھنا نہیں، بلکہ یہ مقام فضل کی بدولت مسیح کے ساتھ تعلق رکھنے پر ملا۔ یہ اعلیٰ ترین صفات میں سے ہے کیونکہ خداوند ہمیں بھائی کہنے پر شرم محسوس نہیں کرتا۔ یوحنا اس کے 20ویں باب میں اس نے جی اٹھنے کے بعد مریم سے کہا کہ میرے بھائیوں کے پاس جی جا۔ صحیح۔ چلیے مہمانوں سے جانتے ہیں کہ انہوں نے آج کیا سیکھا۔ جی فضل کا خدا ہمارے ساتھ ہے۔ ہم جن بھی حالات کا سامنا کریں وہ فضل سے ہمیں سہارا دیتا ہے، کیونکہ ہم آسمان سے پہلے زمین پر ہی مقدس ہیں۔ کیونکہ ہم آسمان سے پہلے زمین پر ہی مقدس ہیں۔ یہ خوبصورت چیز ہے۔ جی صحیح کہا۔ شکریہ، خدا آپ کو برکت دے۔ خادمین کا بھی شکریہ۔ ہم اس قسط کے مطالعے کو اگلی قسط میں بھی جاری رکھیں گے۔ عزیز ناظرین، ہم نے اس قسط میں پڑھا کہ صلیب پر مسیح کا کام ہی پاک کرنے کی بنیاد ہے۔ ہمیں پاک ہونے کے لیے آسمان پر جانے کا انتظار نہیں کرنا۔ جب آپ خداوند یسوع مسیح پر دل سے ایمان لاتے ہیں تو آپ کے گناہ معاف ہوں گے اور آپ کو خدا کی ابدی زندگی ملے گی۔ آپ مسیح میں مقدس ہوں گے اور آپ ہر روز عملی طور پر پاک بھی ہوں گے، جب تک کہ خداوند آ کر ہمیں نہ لے جائے۔ آپ مکمل طور پر مقدس تب ہوں گے جب گناہ کا جسم تبدیل ہو کر خداوند کے بدن جیسا بن جائے گا، اس کمزور بدن میں نہیں جو اس دنیا میں بیمار اور لاچار ہوتا ہے۔ مسیح میں آپ کے لیے جو ہے اسے حاصل کریں، لہٰذا جو کچھ آپ کے پاس مسیح میں ہے اسے حاصل کریں۔ مسیح میں اپنی ملکیت پائیں، آپ کے لیے کثرت ہے، لہٰذا مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کریں۔ اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خدا آپ کو برکت دے۔ طال ابتعادي زاد عنادي، توبني ربي حتى أتوب، بروحك انزع عني القساوة، بكتني واجعل قلبي يذوب، مهما يكون اسمي عظيما، دم المسيح يشفي العيوب، فاسترني واغسل أدران قلبي، وارحمني يا غافر كل الذنوب، وارحمني يا غافر كل الذنوب۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو، تیری مان دیے ہے زندہ سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے یہ کتاب عظیم، نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل میں لاؤ، کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو۔